औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात के तलबा व तालिबात के लिए आज मैं एक नया मौजू लेकर आया हूँ। वो है मशहूर गज़ल गो शायर मीर तकी मीर के हालात ज़िंदगी और अदबी खदमात, यानी मीर तकी मीर। ये है गज़ल गो शायर, उनके हालात ज़िंदगी और अदबी खदमात के बारे में हम आज जानकारी हासिल करेंगे। ठीक है, सबसे पहले आप अपनी निसाबी किताब का सफ़ नंबर 126 निकालिए। ठीक है, तो फिर हम हालात ज़िंदगी, सबसे पहले मीर तकी मीर, मशहूर गज़ल गो शायर मीर तकी मीर के हालात ज़िंदगी। ठीक है, देखो बच्चों, ये जो मीर तकी मीर है, इन्हें यास और गम का शायर कहते हैं। यास के लफ्जी माने है, यास के लफ्जी माने है नाउम्मीद, गम के लफ्जी माने है परेशानी। ठीक है, यानी यास और गम का शायर उन्हें कहते थे। आप अपने अहद, यानी अपने अहद और अपनी जात के तर्जमान की हैसियत से शायर मीर तकी मीर गज़ल गो शायरों में सबसे बुलंद मुकाम पर है। मीर तकी मीर 20 सितंबर 1782 में 20 सितंबर 1782 में आगरा में पैदा हुए। आपके जो खानदान अबा अजदाद व अजदाद से दक्कन आए। आपके वालिद मुहतरम का नाम मीर मुत्तकी, यानी मीर अली मुत्तकी, मीर अली मुत्तकी, मीर अली मुत्तकी था। और वो एक, यानी मीर मुत्तकी, मीर अली मुत्तकी एक गोशा निशीन, गोशा निशीन, गोशा निशीन बुजुर्ग थे। गोशा निशीन के लफ्जी माने है तन्हाई में रहना, तन्हाई में रहना। ठीक है, जब मीर तकी मीर 11 साल के हुए तो उनके सर से वालिद का साया उठ गया, यानी उनके वालिद मीर अली मुत्तकी इस दुनिया से इंतकाल कर दी। फिर आपकी परवरिश या आपकी तालीम व तरबियत की जिम्मेदारी अमानुल्लाह खान ने ली है। अमानुल्लाह, उनकी परवरिश और तालीम व तरबियत की जिम्मेदारी अमानुल्लाह खान ने ली है। चूंकि रोजी की फिक्र दामन गीर हुए, रोजी की फिक्र दामन गीर हुए, आप दिल्ली चले गए। रोजी आपको समझ में आया है, यानी खन चन खतर रोजी खतर जुदजहद करें। वहां मीर तकी मीर एक जगह लिखते हैं, अगर गम इश्क न होता तो गम रोजगार होता है। एमएस, अगर गम इश्क न होता तो गम रोजगार होता। मैंने पहले ही आपसे कहा है कि यास और गम का शायर था, परेशानी उस नाल वोलमत। ठीक है, पत्त एक जाए वन ये दपान रोजी किस तलाश मज हसा सह तम क्या कोर काम, सह हसा कर फिक्र दामन हसा तमे मूजूब सह आव दिल्ली। फिर उन्होंने लिखा है, अगर गम इश्क न होता तो गम रोजगार होता। कुछ उर्सा वहां दिल्ली में अपने मामू, सौतेले मामू सिराजुद्दीन खान, सिराजुद्दीन खान के यहाँ, सिराजुद्दीन खान के सिराजुद्दीन खान आरजू के दामन तरतीब में परवरिश पाई। फिर उन्हीं के पास रह गए। आपने सादत अली खान और अमरावी और जाफर आजमी जैसे अजीम हस्तियों से तालीम हासिल की। जब दिल्ली में खराब हो गए, हालात खराब हो गए, पे दर पे हमले हुए, तो अहले कलम दिल्ली छोड़कर लखनऊ चले गए। ठीक है, इल्म जानने वाले
علم سے وابستہ لوگ دلی چھوڑ کر کہاں چلے گئے؟ لکھنؤ چلے گئے. ٹھیک ہے. تو میر تقی میر بھی نواب آصف الدولہ، نواب آصف الدولہ، آصف الدولہ کی دعوت پر 1782 میں کہاں وہ بھی لکھنؤ چلے گئے. اگرچہ دربار سے زیادہ دیر تک وابستہ نہ رہی، میر تقی میر اگرچہ دربار سے زیادہ دیر وابستہ نہ رہی، مگر پھر بھی اس کی زندگی اچھی گزری، آرام سے گزری. اور وہاں ہی 25 ستمبر 1801 میں 25 ستمبر 1801 یعنی 88 سال کی عمر میں اس دنیا سے چلے گئے. ٹھیک ہے. یہ ان کے حالات زندگی ہے. اور اب ادبی خدمات. میر تقی میر ادبی خدمات یعنی ادب سے وابستہ انہوں نے کیا کیا؟ یہ جو میر تقی میر ہے، انہیں غزل کا بادشاہ تسلیم کیا گیا ہے. غزل کا بادشاہ تسلیم کیا گیا ہے. چنانچہ آپ کی زندگی غم اور مایوسی سے بھرپور تھی. میں نے پہلے ہی کہا ہے، یاس اور غم کا شاعر. آپ کی زندگی مایوسی اور غم سے بھرپور تھی، اس لیے غزل کے لیے آپ کی طبیعت موزون تھی. تو وہ سمجھ یعنی سوس پرت سات تنہائی اختیار کران، پریشانی مصیبت غم توے کیا کران کام، تم سن شعر و شاعری سو موزوں طبیعت خاطر. آپ کے کلام کی سب سے بڑی جو خوبی ہے وہ ہے واردات اور حالات کو پر تاثر انداز میں، انوکھے انداز میں پیش کرتے ہیں. انہیں وہ مہارت حاصل ہے. آپ کے یہاں شعر تجربے کی صداقت رکھتا ہے. کیا یس یہ گومت آسہ سوئی چھُ سُہ زانان، توے اوس تجربہ سان سو شعر لیکھان. آپ کے اشعار ایک فطری بہاؤ رکھتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ عوام اور خاص دونوں بیک وقت متاثر ہوتے ہیں. آپ کی شاعری کا امتیازی جو وصف وہ لہجے کی عمومیت اور بول چال کا انداز رہے. آپ کے بعد آنے والے سبھی بڑے شاعروں، بڑے چھوٹے شاعروں نے آپ کی عظمت کا اعتراف کیا ہے. تمو مان تسنز عظمت شخصیت، جن میں سب سے سر فہرست ہے غالب ہے، ذوق ہے، اکبر ہے، مسرت ہے، یا فراق ہے، فراق گورکھپوری یا ناصر کاظمی وغیرہ ہے. غزلوں کے علاوہ آپ نے بہت سارے مرثیے مصنوعی بھی لکھی ہے. اردو شعر کا سب سے پہلا تذکرہ نکات الشعراء، اور اس کے علاوہ انہوں نے لکھا ہے خود نوشت، اور انہوں نے اس کے علاوہ انہوں نے لکھا ہے ذکر میر. اور یہ ان کی یادگار، ان کی سب سے یادگار یہ ہے تصنیف ہے. باقی شکریہ. انشاءاللہ الرحمن کل پھر